खोजी टीवी के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, आर्मीनिया ने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी करते हुए आज़री शहरी आबादी को निशाना बनाया तो जवाब में आज़री फौज ने जदीद तरीन मिसाइल काराबाग पर दाग दिए, जिन्होंने बड़े पैमाने पर तबाही फैलाई। 250 हलाकतों की खबरें मंजरेआम पर आ रही हैं। खूनी तसादुम में अचानक से तेजी देखने को मिल रही है। आर्मीनिया की जानिब से सीज फायर की खिलाफ वर्जी पर आज़रबाईजान के सदर ने अहम ऐलान करते हुए पूरी दुनिया को पैगाम दे दिया है। घमसान की इस लड़ाई की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? क्या तुर्की और दीगर यूरोपीय ताकतों का टकराव हो सकता है? क्या मुस्तकबिल करीब में अमेरिका भी इस जंग में अपना हिस्सा डालने की कोशिश कर सकता है? आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हम आपको खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से अहम मालूमात फ्राहम करने की कोशिश करेंगे। ताहम मौजू के बाकायदा आगाज से पहले हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चले कि पहले यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी इन काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, यकीनन आप इस बात से वाकिफ होंगे कि इस वक्त आज़रबाईजान और आर्मीनिया की फौजी दस्तों के माबैन नगोर्नो काराबाग के तनाज़े पर शदीद झड़पें जारी हैं। दूसरा बड़ा आज़री शहर गुंजा भी आर्मीनियाई हमलों की जद में है, जबकि तुर्की ने आज़री शहरी इलाकों पर हमलों की मजम्मत की है। आज़रबाईजान के दारुल हुकूमत बाकू से मिलने वाली खुफिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों हरीफ हमसाया ममालिक की फोर्सेस के माबैन गुज़श्ता रोज भी शदीद झड़पें हुई, जिनमें आर्मीनियाई फौज को भारी नुकसान उठाना पड़ा। झड़पों के दौरान आज़री दस्तों की तरफ से काराबाग के मरकजी शहर स्टीपाना कैरेट पर भी शदीद हमले किए गए, जिसने कशीदगी में मजीद इजाफा कर दिया। चंद साल के वक्फे के बाद नगोर्नो काराबाग पर कब्जे की जंग के दोनों फ्रीकों के माबैन चंद रोज कबल दोबारा शुरू होने वाली लड़ाई में अतराफ के फौजियों, जंगजुओं और आम शहरियों समेत अब तक तकरीबन 800 से ज्यादा अफराद मारे जा चुके हैं। इसी दौरान आर्मीनिया ने भी तस्दीक कर दी है कि काराबाग में आज़री दस्तों के बड़े हमलों में अब तक 51 अलैदगी पसंद आर्मीनियाई जंगजू मारे जा चुके हैं, जबकि इतला ये भी है कि ताज़ा हमले में आर्मीनिया के 250 से जायद फौजी हलाक हुए। गुज़श्ता रोज होने वाली जंगबंदी के फौरी बाद आर्मीनिया ने खिलाफ वर्जी की, जिस पर आज़रबाईजान की फौज ने सख्त रद्द अमल देते हुए आर्मीनिया पर बड़ा हमला कर दिया। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक आज़री फौज के ताबड़तोड़ हमलों से परेशान होकर काराबाग के एक गांव से आर्मीनी फौज भाग खड़ी हुई और ये इलाका भी आज़री फौज के कब्जे में चला गया। जबकि एक खबर यह भी है कि गुज़श्ता रोज आज़री फौज ने आर्मीनिया के अहम तरीन इलाके पर जदीद तरीन टुश्कायो टेक्निकल मिसाइलों से हमला किया, जिसने तबाही मचा दी और आर्मीनियाई फौज शिश्तर रह गई कि इस कदर जदीद तरीन टेक्नोलॉजी आखिर आज़रबाईजान ने कैसे हासिल की। इस हमले के बाद आज़री सदर ने जबरदस्त बयान देते हुए आलमी दुनिया समेत आर्मीनिया और उसके इत्तेहादियों को बड़ा पैगाम दे दिया है। आज़रबाईजान के सदर ने कहा है कि आर्मीनिया के साथ मिलकर सियासी हल की तलाश शुरू कर दी है, लेकिन जंग जारी रहेगी और अपना हक हासिल करने के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। बरतानवी खबरसां इदारे से गुफ्तगू करते हुए इल्हाम अलियोफ ने कहा कि अगरचे दोनों ममालिक सियासी हल की कोशिशें शुरू कर चुके हैं, ताहम जंग जारी रहेगी। उन्होंने ये भी वाजे किया कि हम अपना हक हासिल करने के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। जबकि दूसरी जानिब आर्मीनिया की वजारत दिफा की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया कि आज़रबाईजान ने जंगबंदी के ऐलान के 5 मिनट बाद ही हमले शुरू कर दिए थे और काराबाग में मौजूद दुश्मन फौजें इसकी हदूद में गोलाबारी कर रही हैं। रेड क्रॉस की जानिब से लाशों के तबादले का इंतजाम मुकम्मल होने तक जंगबंदी बरकरार रहेगी। हमें उम्मीद है कि हम जल्द मजीद इलाका हासिल कर लेंगे। यही नहीं बल्कि आज़रबाईजान के दूसरे सबसे बड़े शहर गंजा पर किए जाने वाले हमलों के बाद आज़री सदर के एक मुशीर ने खबरदार करते हुए कहा कि आर्मीनिया में वो तमाम अस्करी आदाफ तबाह कर दिए जाएंगे जहां से गुंजा पर रॉकेट हमले किए जा रहे हैं। यही वजह है कि आज़रबाईजान ने ताज़ा हमलों में दुनिया के जदीद तरीन रॉकेट्स इस्तेमाल किए। टुश्कायो टेक्निकल नामी ये टेक्नोलॉजी इंतहाई खतरनाक है, जो बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने की सलाहियत रखती है। नाज़रीन ग्रामी, वाज़ेह रहे कि दोनों ममालिक के माबैन काराबाग के इलाकाई तनाज़े पर शुरू होने वाले मुसल्लह तसादुम के बाद रूस ने जंगबंदी के लिए काफियों का आगाज किया था। रूसी वजीर खारजा ने गुज़श्ता रोज मीडिया से गुफ्तगू में कहा था कि दोपहर 12 बजे के बाद अमलन सीज फायर के दौरान दोनों ममालिक कैदियों और लाशों का तबादला करेंगे। इस अमल की तकमील के बाद
متنازع علاقے نگورنو کاراباغ کے تصفیے کے لیے باضابطہ مذاکرات شروع ہوں گے۔ عالمی امور کے ماہرین کا کہنا ہے کہ آرمینیا اور آذربائیجان کے مابین مذاکرات کے آغاز کو روس نے ایک بڑی پیش رفت کے طور پر پیش کیا تھا، تاہم دونوں جانب سے آنے والے تند و تیز بیانات اور الزامات کے بعد صورتحال میں ڈرامائی تبدیلیاں متوقع ہیں، اور ایسا ہی ہوا۔ چند ہی گھنٹوں بعد آرمینیا کی افواج نے آذری شہروں کو نشانہ بنایا اور اب صورتحال پھر سے سنگین ہو چکی ہے۔ دلچسپ امر یہ ہے کہ اپنی فوج کی شکست کو دیکھتے ہوئے بھی گزشتہ روز آرمینیا کے وزیر اعظم نے آذربائیجان پر جارحیت کا الزام عائد کیا اور کہا کہ اپنے عظیم وطن کے دفاع کے لیے تیار ہو جا۔ انہوں نے متنبع کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ خطہ ایک بڑے پیمانے پر جنگ کے دہانے پر ہے۔ وزیر اعظم نے ترکی پر جارحانہ طرز عمل کا الزام عائد کرتے ہوئے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ مزید عدم استحکام کو روکنے کے لیے متحد ہو جائیں۔ تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو 1922 میں آذربائیجان اور آرمینیا کے سوویت یونین کا حصہ بننے کے ایک سال بعد سوویت یونین نے بالائی کاراباغ کے علاقے کو آذربائیجان سے منسلک کر کے اسے نیم خود مختار علاقے کا سٹیٹس دے دیا، جبکہ آرمینیا نے اس سٹیٹس کو دل سے قبول نہ کیا، لیکن سوویت یونین کی حاکمیت میں خاموشی کو بہتر سمجھا۔ 80 کی دہائی میں سوویت یونین کے انہدام کے بعد کاراباغ میں آباد آرمینی اکثریت جو کہ 70% کے لگ بھگ تھی نے آذربائیجان سے علیحدگی اور آزادی کا مطالبہ کر دیا، جس پر 18 اکتوبر 1987 میں علاقے میں جھڑپوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ آرمینی اکثریت نے آذری اقلیت کو علاقے سے نکال باہر کیا اور آذری ترک اپنی ہی سرزمین سے ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ناظرین گرامی، 1991 میں سوویت یونین سے اپنی آزادی کا اعلان کرنے والے ملک آذربائیجان نے کاراباغ کے نیم خود مختار سٹیٹس کو ختم کرتے ہوئے اسے اپنا حصہ بنا لیا، جبکہ 10 دسمبر 1991 کو کاراباغ کی علاقائی اسمبلی نے ریفرینڈم کرواتے ہوئے اپنی آزادی کا اعلان کر دیا۔ 1992 میں اپنی آزادی کا اعلان کرنے والا ملک آرمینیا واحد ملک تھا جس نے کاراباغ کی آزادی کے اعلان کو قبول کیا۔ اس کے بعد جھڑپوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو گیا اور آرمینی دستوں نے 1992 میں ہوجا ایلی نامی شہر میں سینکڑوں آذری باشندوں کو ہلاک کر دیا اور اپنی سرحدوں سے ملنے والے آذربائیجان کے علاقے پر بھی قبضہ کر لیا، اور یوں کاراباغ کا رابطہ آرمینیا سے براہ راست قائم ہو گیا۔ 2 سال تک جاری رہنے والی اس غیر اعلانیہ جنگ میں 30,000 کے لگ بھگ انسان مارے گئے۔ 1994 میں اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے OSCE کے تحت امریکہ، روس اور فرانس کی نگرانی میں منسک گروپ قائم کیا گیا، جس میں ترکی، جرمنی، اٹلی اور بیلاروس بھی شامل تھے۔ ان دونوں ممالک کے درمیان 10 سال تک مذاکرات کے کئی راؤنڈ ہوئے، مگر کوئی نتیجہ حاصل نہ کیا جا سکا اور اب تک لڑائی جاری ہے۔ اگرچہ دنیا نگورنو کاراباغ کے خطے کو آذربائیجان کا حصہ سمجھتی ہے، لیکن 1994 سے یہ ایک آزاد ریاست رہی ہے۔ اس علاقے کو آرمینیا کی حمایت تو حاصل ہے، تاہم آرمینیا نے اسے آزاد ریاست کے طور پر تسلیم نہیں کیا۔ 1920 میں آذری افواج نے اس علاقے پر کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن اس دوران بالشویک افواج نے آذربائیجان پر قبضہ کر لیا۔ اس اقدام سے آرمینیا نہ صرف خوش ہوا بلکہ اسے یہ بھی محسوس ہوا کہ روس جو ثقافتی اور مذہبی اعتبار سے آرمینیا سے قریب ہے، وہ نگورنو کاراباغ کا علاقہ آرمینیا کے حوالے کر دے گا، لیکن روس کے عزائم اس سے مختلف تھے اور اسی سال بالشویک افواج نے آرمینیا پر بھی قبضہ کر لیا۔ نئی حکومت نے اس مسئلے کے حل کا عزم تو ظاہر کیا، لیکن یہ معاملہ اگلی کئی دہائیوں کے لیے سرد خانے کی نظر ہو گیا۔ اس وقت اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ سٹالن ترکی کو ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا، جو تب بھی آذربائیجان کا اہم اتحادی تھا اور آج بھی ہے۔ اس کے علاوہ اس وقت روس کی جانب سے ترکی کو مستقبل کے ایک اتحادی کے طور پر دیکھا جا رہا تھا۔ اس سے بھی اہم وجہ یہ تھی کہ آذربائیجان اور آرمینیا دونوں ہی USSR کا حصہ تھے اور ان دونوں ممالک کے درمیان چپکلش کو جاری رکھنا سٹالن اور ان کے پیش رو افراد کے لیے فائدہ مند تھا، کیونکہ اس طرح روس کو ایک بالادست ثالث کی حیثیت حاصل ہو جاتی۔ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے ساتھ ہی کاراباغ کے معاملے پر کشیدگی دوبارہ شروع ہو گئی اور 1994 میں آذری افواج کو نگورنو کاراباغ کے علاقے سے پیچھے ہٹنا پڑا۔ اس وقت پیدا ہونے والا تعطل حالیہ کشیدگی تک برقرار رہا۔ آج ترکی آذربائیجان کا سب سے بڑا اتحادی ہے۔ اس نے نہ صرف آذربائیجان کی سفارتی مدد کی ہے بلکہ آذربائیجان کو فوجی امداد بھی بھیجی ہے۔ موجودہ دنوں میں ترکی، پاکستان اور اسلامی ممالک ایک طرف اور یورپ اور روس ایک طرف ہے اور اس لڑائی میں تاحال مسلم ملک کو فتح نصیب ہو رہی ہے۔ تاہم آنے والے دنوں میں حتمی فیصلہ کیا ہوگا،
इस हवाले से कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है। जी तो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। हमें हमेशा की तरह आज भी उम्मीद है कि आज की ये वीडियो भी आपके इल्म में इजाफे का बायस जरूर बनी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। जल्दी हाजिर होते हैं एक और वीडियो के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।